अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कामरान गुल। कवरेज न्यूज़ HD TV के साथ कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? नाज़रीन, आज का जो प्रोग्राम है वो सियासी हवाले से है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मुल्क में जो सियासत की उतरती चढ़ती सूरत हाल है वो सबके सामने है। हर सियासी पार्टी एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो बयानात दे रही है वो भी आपके सामने हैं। इसी हवाले से हमारे साथ आज टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं पार्लिमानी सेक्रेटरी इत्तलात व तर्जुमान हुकूमत पंजाब मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब। नदीम भाई, सियासत की जो सूरत हाल है वो तो आपके सामने है, आप हमसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं। मैं उस वोटिंग मशीन के हवाले से सवाल करूंगा जो पिछले दिनों वज़ीर आज़म साहब इमरान खान साहब ने जिसका इफ्तिताह किया, उसका रिज़ल्ट भी सामने आया और इमरान खान साहब का बयान था कि इस वोटिंग मशीन से तमाम सियासी पार्टियां और उम्मीदवार मुत्तफ़िक होंगे। जबकि मुस्लिम लीग तर्जुमान की जो मुस्लिम लीग नून की जो तर्जुमान है मरियम औरंगज़ेब, उनका बयान है कि थैले चोर, आटे चोर और इलेक्शन उम्मीदवारों को अगवा करने वाले अब ये वोटिंग मशीन का एक नया ढोंग रचा रहे हैं। इस पे आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। थैंक यू वेरी मच कामरान, आपने मुझे प्रोग्राम का हिस्सा बनाया। देखें, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन उस एक बहुत बड़े इशू का हल है कि जो पाकिस्तान के इंतखाबी निज़ाम पर हमेशा से क्वेश्चन मार्क करता है। आपने देखा होगा जो जमात इलेक्शन हार जाती है वो धांधली का इल्जाम लगाती है, और जब धांधली का इल्जाम लगाती है तो ना सिर्फ वो उस वोट की तकद्दुस को पामाल कर रहे होते हैं जो लोगों ने कास्ट किया होता है, बल्कि मुल्की सिस्टम को, और बाज़ औक़ात कुछ जमातें जिनमें PMLN पेश है वो तो यहाँ बड़े मुक़्तदर इदारों को जो इस मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के ज़ामिन हैं उन तक को मुलव्विस कर लेते हैं, और ये सिलसिला बढ़ता जा रहा है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये एक बहुत बड़ा कारनामा है कि वो एक ऐसे इंतखाबी निज़ाम के लिए अपोजिशन को दावत दे रही हैं जिसमें इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से हम ये निज़ाम आगे बढ़ा सकते हैं कि जो जमात को जो वोट कास्ट हो वो इलेक्ट्रॉनिक वे से हो, ताकि जो पोलिंग स्टेशंस पर, अमले पर, इलेक्शन कमीशन के स्टाफ पर और जो सिक्योरिटी के लिए तैनात लोग होते हैं उन पर इल्जामात न लग सके। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ डिजिटल दौर है, जब हर चीज डिजिटल है, हम अपने फिंगरप्रिंट्स के लिए डिजिटल मैकेनिज्म को यूज करते हैं, हम ID कार्ड से लेके और अब जो वैक्सीनेशन तक के लिए हम जदीद मैकेनिज्म से, जदीद डिजिटल सिस्टम से, बायोमेट्रिक सिस्टम से मुस्तफीद हो रहे हैं। तो वोटिंग सिस्टम पर हमें एतराज करने की क्या जरूरत है? मैं अपोजिशन को दावत देता हूं कि वो आए, और प्राइम मिनिस्टर ने भी स्पीकर कौमी असम्बली के जरिए पूरी अपोजिशन को पैगाम दिया है कि आए एक ऐसे इंतखाबी निज़ाम की बुनियाद रखें जहां हम न सिर्फ वोट को इज्जत दे सकें हकीकी मानों में, नारों में नहीं। और जहां तक नून लीग की मरियम औरंगज़ेब साहबा का ताल्लुक है, इनकी पूरी पॉलिटिक्स झूठ पर मबनी है, फ्रॉड पर मबनी है, धोखे पर मबनी है। इन्होंने हमेशा चीजों को एक्सप्लॉइट किया। ये वो नताइज तस्लीम करते हैं जो इनकी मर्जी के हों। सवाल यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बलोचिस्तान में कहा कि पीपल्स पार्टी पूरे पाकिस्तान में हुकूमत बनाएगी और बलोचिस्तान में भी वो हुकूमत बनाएंगे। सर, इस बारे में आप क्या कहते हैं कि ये बिलावल भुट्टो साहब ने तो अगले इलेक्शन की जो है पेशन गोई कर दी है? जी देखिए, बलूचिस्तान पाकिस्तान का वो सूबा है जिसको दानिस्ता पसमानदा रखा गया, और मैं समझता हूँ बिलावल भुट्टो साहब जो है ना वो अब लोगों को डी ट्रैक करने के लिए ये वो बातें करते हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। होना तो ये चाहिए था कि जिस सूबे में 13 साल से उनकी हुकूमत है वो कारकर्दगी की बुनियाद पर पूरे पाकिस्तान में लोगों को दिखाते कि जी ये हमने सिंध का मॉडल बना दिया, ये हमने कराची को अपग्रेड कर दिया, रोशनियों के शहर की रोशनियां बहाल कर दी, इंटीरियर सिंध के हारी को, किसान को, मजदूर को अंधेरों से, टूटी सड़कों से, गलाजत वाले पानी से, बगैर हेल्थ और एजुकेशन सिस्टम के चलने वाले सिस्टम से निजात दिला दी है। वो बलूचिस्तान में लोगों को तो डी ट्रैक कर रहे हैं। बलूचिस्तान के लोग सिर्फ एक शख्स से उम्मीद रखते हैं और उसका नाम है इमरान खान। सर, मौलाना फजलुर रहमान साहब का बयान आया है
کہ موجودہ حکومت کے جو حکمران ہیں وہ نااہل ہیں اور اس وقت ملک کو نااہل افراد چلا رہے ہیں. سر، ان کا یہ بیان آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ کیا کہیں گے آپ اس کے بارے میں؟ دیکھیں، مولانا سے تو ہم نے سرٹیفکیٹ نہیں لینا نا اہلیت کا یا نااہلیت کا. مطلب کتنی مزے کا خیز بات ہے کہ جن کو وہ نااہل کہہ رہے ہیں انہوں نے ان کو ان اسمبلیوں سے اور ان مراعات سے جن کو یہ اپنا جدی پشتی حق سمجھتے تھے نہ صرف محروم کیا بلکہ قوم کے سامنے کا چہرہ ایکسپوز کیا. یہ سیاست کے پیشہ ور بلا جنہوں نے پاکستان کی پالیٹکس میں صرف لوگوں کو اسلام کے نام پہ بیوقوف بنایا، انہوں نے اس ملک کو کیا ڈیلیور کیا ہے، کیا دیا انہوں نے اپنی جو طلبہ ہیں ان کے پاس، جو لوگ اپنے معصوم بچوں کو حصول علم کے لیے، دین کی تعلیم کے لیے ان کے حوالے کرتے ہیں، یہ ان کو اپنا سہولت کار بنا کر اسلام آباد پہ دھرنوں کی پلاننگ کرتے ہیں. تو ان کے لیے یہی کافی ہے. ہماری یہی بہت بڑی اہلیت ہے کہ یہ گھر بیٹھے ہوئے ہیں. ندیم قریشی بھائی، مہنگائی اپنے عروج پر ہے. موجودہ حکومت سے کسی طرح بھی یہ مہنگائی جو ہے کنٹرول میں نہیں آ رہی ہے. حکومت کی کارکردگی پر آپ حکومت کے نمائندے ہیں، آپ کیا رائے دیں گے؟ اور سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب جو اس وقت سینٹ میں قائد حزب اختلاف ہیں، ان کا بیان ہے کہ معیشت تباہ ہو گئی ہے اس دور حکومت میں اور مہنگائی کا چہرہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو ایز اے گورنمنٹ جن بڑے بڑے چیلنجز کا سامنا ہے اس پہ پاکستان کی معاشی صورتحال میں بہتری کے بعد مہنگائی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس فنومینا نے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے. پاکستان بالخصوص ایسی معاشی حالات میں تھا کہ یہاں 8 سے 9 ارب روزانہ کا مارک اپ دیا جاتا تھا. انٹرنیشنل بینک سے لون لے کر نان پروفیٹیبل پروجیکٹ شروع کیے گئے اور گیلانی صاحب اور پھر ان کے پیشرو میاں صاحبان یہی ذمہ دار ہیں ان سارے مسائل کے کہ انہوں نے 35 سال اس ملک پہ حکمرانی کی. اس ملک کو انہوں نے لانگ ٹرم کی بجائے شارٹ ٹرم پالیسیز پر چلایا. اس ملک کی ایگریکلچر کو تباہ کیا، اس ملک کی ایکسپورٹس کو تباہ کیا. انہوں نے اس ملک کو پوری دنیا کے لیے اکنامیکل منڈی بنا دیا، لیکن اس ملک کے پروڈکٹس کے لیے، اس ملک کے کاشتکار کے لیے، اس ملک کے صنعتکار کے لیے، اس ملک کے ہاتھ سے کام کرنے والے میکینک کے لیے، اس ملک کے انجینئر کے لیے، اس ملک کے سافٹ ویئر انجینئر کے لیے انہوں نے کوئی عالمی منڈیاں تلاش نہیں کی. چونکہ ان کا تو اس ملک سے تعلق صرف سیاست کا ہے، اقتدار کا ہے. یہ جب اقتدار سے باہر ہوتے ہیں تو ظاہر ہے یہ بیرون ملک رہتے ہیں، ان کے ایجوکیشنل سسٹم، ان کے بچے باہر پڑھتے ہیں، یہ باہر اس سے علاج کرواتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں عمران خان کا بالکل فوکس ہے بطور پرائم منسٹر کہ ہم نے ہر صورت مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہے. آپ نے 2021-22 کے بجٹ میں دیکھا سیلریز بڑھائی گئی، پینشنز بڑھائی گئی، بہت سارے ڈول ٹیکس سسٹم کو کم کیا گیا. اور جو مزید چونکہ پیٹرولیم مصنوعات انٹرنیشنل ریٹس کے مطابق ہوتی ہیں، پاکستان میں اوگرا ادارہ ہے جو تعین کرتا ہے ریٹوں کا انٹرنیشنل مارکیٹ کے مطابق. تو پچھلے 4-5 ماہ میں جب بھی اوگرا نے سمری بھجوائی ریٹ بڑھانے کی، پرائم منسٹر نے اس کو نہیں مانا. اب ایک مجبوری ہے، ملکی نظام بھی چلانا ہے. ہمارے ساتھ آج ٹیلی فون لائن پر موجود تھے پارلیمانی سیکرٹری اطلاعات و ترجمان حکومت پنجاب محمد ندیم قریشی صاحب. محمد ندیم قریشی بھائی، بہت بہت شکریہ آپ کا. اپنے بہت ساری مصروفیت میں سے اپنا قیمتی وقت نکالا آپ نے اور کوریج نیوز HG TV کو اپنا وقت دیا. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں پھر آپ کو کسی اور موضوع پہ دعوت دوں گا. ناظرین، آپ نے ندیم قریشی صاحب کی بات چیت ہمارے ساتھ ہوئی، وہ دیکھیے ان کی کیا رائے ہے. اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، فیس بک پہ رائے دیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا کوریج نیوز HG TV کو. جاتے جاتے صرف آپ سے اتنا کہوں گا کہ اپنے آس پڑوس کے لوگوں کا بہت خیال رکھیں. جو لوگ دکھ میں ہیں، درد میں ہیں، تکلیف میں ہیں، ان کی امداد کیجیے، کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو سفید پوش ہوتے ہیں، جو اپنا دکھ درد کسی کے آگے بیان نہیں کر سکتے. میں ہوں کامران گل اور میرے ساتھ ہیں کیمرہ مین شہزاد. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے زندگی دی تو پھر اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گا کسی اور نئے موضوع کے ساتھ. اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.